बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बहनों और भाइयों, आज की इस नशिस्त में, इस मुख्तसर सी वीडियो में आज हम आपके लिए एक ऐसा इंतहाई आसान, इंतहाई सस्ता और मुअस्सर नुस्खा लेके आए हैं जो आप इंशाल्लाह इस्तेमाल करेंगे तो हमें याद करेंगे, अपनी दुआओं में याद रखेंगे। ये नुस्खा मर्दों और औरतों दोनों के लिए बेहद मुफीद है और बिलखसूस मर्दों के लिए बग़ैर किसी कीमती अद्वियात के, बग़ैर केमिकल्स के, बग़ैर कुश्ताजात के, बग़ैर किसी मुज़र सेहत दवाई के बहुत ही आला और मुफीद तरीन नुस्खा आपकी खिदमत में पेश है। ये जो आप मेरे सामने प्लेटों में देख रहे हैं, ये 3 चीज़ें पड़ी हुई हैं। नंबर 1, ये दुआ जो है ये मूसली सफ़ेद इंडिया है। इंडिया की मूसली सफ़ेद लेनी है। ये आला क्वालिटी की होती है, साफ़ सुथरी होती है, अच्छी होती है। ये आपने ले लेनी है 100 ग्राम। मूसली सफ़ेद जो है इसके बेशुमार फ़वाइद हैं। ये ज़नाना मर्दाना अमराज में काफ़ी इस्तेमाल की जाती है। मर्दाना अमराज में मुग़ल्लज़ मनी है, जरासीम मनविया पैदा करती है, रिक्कत सूरत का खात्मा करती है और मुसम्मन बदन है, जिस्म को मोटा ताज़ा भी ये कर देती है। और सबसे ज़्यादा जो है कि सबसे ज़्यादा जो इसका फ़ायदा देखने में आया है, मर्दों के मनी के मुतल्लिक़ जितने मादा मनविया के मसाइल होते हैं उनके लिए बेहतरीन चीज़ है। इसके अलावा ये कमज़ोरी के लिए, जिस्मानी कमज़ोरी और जोड़ों के दर्दों के लिए भी मुअस्सर है। इसके मुख्तलिफ नुस्खाजात बनते हैं। आज मैं जो आपके साथ नुस्खा शेयर कर रहा हूँ ये बिल्कुल आसान और सस्ता और बहुत आला नुस्खा है। जो इसको भाई बनाएगा, बहन बनाएगी, इस्तेमाल करेगी, इंशाल्लाह हमें अपनी दुआओं में याद रखेगी। दूसरी चीज़ जो आपके सामने है, ये आप देख रहे हैं, ये एक बूटी की जड़ें हैं। ये असगंध नागूरी है। ये नागौर के इलाके से आती है, इसलिए इसको असगंध नागौरी बोलते हैं। पाकिस्तान में जो होती है वो ये अक्सन बूटी की जड़ें हैं। अगर कोई बंदा बाज़ार से नहीं ले सकता या बाज़ार से, अव्वल तो ये बहुत ज़्यादा पाकिस्तान में दस्तयाब है, मिल जाती है आसानी के साथ। लेकिन अगर कोई इसको बाज़ार से ना लेना चाहे तो अक्सन बूटी जो पंजाब में अक्सन के नाम से मशहूर है, ये होम्योपैथिक में जो इसकी दवा बनती है अश्वगंधा, वो भी इसी से बनती है। तो ये जो है बाज़ार में अवेलेबल है, हर पंसारी से असगंध के नाम से मिल जाती है। और अगर बाज़ार से नहीं लेनी तो जो अक्सन बूटी है उसके छोटे पौधों की जड़ें जो हैं वो लेके खुश्क कर लें तो वो भी इसी तरह हो जाएंगी। ये भी असगंध है। अच्छा, इसको भी आपने 100 ग्राम लेना है। अब इनके बनाने का तरीका आपको बताता हूँ। ये जो है ना, ये कूज़ा मिस्री है। ये आपने 100 ग्राम लेनी है। अगर शुगर का मरीज़ है तो वो ये मिस्री ना डाले। अगर शुगर का मरीज़ नहीं तो वो मिस्री डाल ले, इससे जायका ज़रा बेहतर हो जाता है और ये दवाई खाने में बेहद आसान हो जाती है। अच्छा, ये भी आपने 100 ग्राम लेनी है, यानी तीनों दवाएं हम वज़न मूसली सफ़ेद इंडिया। अगर किसी भाई को इंडिया की दस्तयाब ना हो तो वो पाकिस्तान की भी आला क्वालिटी की मूसली जो है या किसी और इलाके की वो ले सकता है। इसी तरह असगंध नागौरी की जगह असगंध की जो जड़ें हमारी लोकली ऑक्सन है उसकी जड़ें भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कूज़ा मिस्री जो है, कूज़ा मिस्री इस्तेमाल करें। अगर कूज़ा मिस्री नहीं मिल सकती किसी को किसी वजह से तो वो चीनी इस्तेमाल कर सकता है। मैंने आपको इनके सारे रमूज़-उल-क़ात भी बयान कर दिए। अब आपने ये करना है, सबसे पहले देसी घी लेना है गाय का। वो तकरीबन ये 100 ग्राम चीज़ें हैं। 50 ग्राम देसी जो घी है गाय का लें और उसमें जो है ना असगंध को हल्का हल्का भून लें। ये सुर्खी माइल हो जाए, किसी बर्तन में डाल के, कड़छी में डाल के या तवे पे असगंध को हल्का हल्का भूनना है, जलाना नहीं, जिससे असगंध सिर्फ सुर्खी माइल हो जाए। जब ये सुर्खी माइल हो जाए इसको उतार लें, इसको पीस लें। साथ ही मूसली सफ़ेद जो है इसको पीस लेना है, कूज़ा मिस्री मिला के ये पाउडर बन जाएगा। इसको किसी डब्बे में संभाल के रख लें। ये तमाम कमज़ोरियों के लिए एक मुजर्रब तरीन नुस्खा आपके पास आ गया है। ये मर्द और औरत दोनों के लिए मुफीद है। औरतों में जिस्मानी दर्दें, थकावट, सुस्ती, कमज़ोरी
اور ایسے حالات کے مردنی سی چھائی ہوئی ہے عورت پہ، جسمانی طور پہ پتلی ہیں، مینسز ڈسٹرب ہیں، اور کئی زنانہ پوشیدہ امراض میں مبتلا ہے، تو یہ خاتون جو ہے آدھی چمچی صبح دوپہر شام خالی پیٹ جو ہے وہ دودھ کے ساتھ اس کو دینا ہے۔ اللہ کے فضل و کرم سے 1 ماہ کے استعمال سے عورت میں نئی زندگی کی جو ہے وہ روح پھونک دے گا یہ نسخہ۔ اسی طرح مردوں میں، اور یہ سب سے بڑی بات عورتوں میں، کہ اس کے استعمال سے اگر کسی کو بھانج پن کا مسئلہ ہو تو اس کے لیے یہ بہت اعلیٰ چیز ہے، بے اولادی ختم ہو کے اللہ تعالیٰ اولاد جیسی نعمت سے نواز دیں گے۔ اسی طرح اگر مردوں میں یہ بے شمار مردوں کے امراض، مردانہ کمزوری، اعصابی کمزوری، جوڑوں کے درد، کمر درد، پٹھوں کی کمزوری، دبلا پن، ان کے لیے بہترین ہے، صورت کے لیے، صورت انزال کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ مردانہ طاقت میں کمی کے لیے یہ ایک بہترین ٹانک ہے۔ مردوں نے اس کو ایسے استعمال کرنا ہے کہ 1 چمچ صبح دوپہر شام خالی پیٹ 1 گلاس دودھ کے ساتھ اس کو لینا ہے۔ مرد جو ہیں وہ 1 چمچ لیں، خواتین جو ہیں وہ آدھی چمچ لیں۔ اگر کسی کا وزن زیادہ ہے، کسی خاتون کا بہت زیادہ موٹی ہیں اور وہ لینے چاہتی ہیں تو پھر وہ مقدار بڑھا بھی سکتی ہیں، وہ 1 چمچ لے سکتی ہیں۔ ویسے خواتین کے لیے آدھی چمچی دن میں 3 دفعہ، مردوں کے لیے 1 چمچ دن میں 3 دفعہ، یہ بہترین دوائی ہے۔ مردانہ طور پہ تمام کمزوریوں کا خاتمہ کر کے مادہ منویہ کو اولاد پیدا کرنے والے جراثیم سے لبریز کرنے والی یہ دعا ہے۔ تمام زنانہ اور مردانہ پوشیدہ امراض کا خاتمہ ہوگا۔ مردانہ امراض کے لیے بغیر کیمیکل کے، بغیر کشتہ جات کے، بغیر کسی بہت قیمتی دوائی کے انمول تحفہ ہے، جس کو 1 سے 2 ماہ، مرد اگر بہت زیادہ کمزور ہے تو وہ 3 ماہ تک بھی استعمال کر لے، اس کا کوئی حرج نہیں، اور اللہ کے فضل و کرم سے اس کے بہت زیادہ فوائد ہیں۔ یہ نسخہ جو استعمال کرے گا اللہ کے فضل سے وہ ہمیں دعائیں بھی دے گا، اور جو مختلف یاقوتیوں اور جو بہت قیمتی ادویات کے سے بھی لوگ فوائد حاصل نہیں کر سکتے، وہ ان ادویات سے اللہ کے فضل سے حاصل ہوں گے۔ اس لیے اس نسخہ کی ناقدری آپ نے نہیں کرنی۔ میں نے اس نسخہ کو اپنی کسی کتاب میں بھی دیا ہے، اور میں اپنے مکتب پہ بھی اپنے روزمرہ جو آنے والے مریض ہیں ان کو بھی یہ تجویز کرتا ہوں، اور اللہ کے فضل و کرم سے بہت ہی اچھے اثرات کا حامل نسخہ ہے جو میں آپ تمام بھائیوں کے لیے، تاکہ آپ کو بھی طب کی افادیت کا پتہ چلے، طب کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جب انسان کو پیدا کیا تو انسان کو پیدا کرنے سے پہلے اس کے لیے جو ذریعہ معاش دنیا میں پیدا کیا، اور اس کے ساتھ پھر اس کی ضرورت کی ہر چیز پیدا کی، تو یہ طب کی جو جڑیاں بوٹیاں آج ہم استعمال کرتے ہیں، یہ انسان کی پیدائش سے پہلی دنیا میں اللہ تعالیٰ نے پیدا کر دی تھی، تاکہ جب انسان دنیا میں آئے گا تو اس کو ہر جو ہے وہ اس کے دکھ کا مداوا موجود ہوگا۔ تو اس لیے یہ نسخہ جات اللہ کے فضل و کرم سے جو طبیب ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں، ہمارے سال ہر سال کے تجربات پر مشتمل ہوتے ہیں، تو ان سے فائدہ اٹھائیں، اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ اپنے جو اس چینلز کے آپ کی خدمت میں نسخہ جات پیش کریں گے وہ صرف ہمارے تجربہ شدہ اور بارہا دفعہ کے آزمودہ نسخہ جات ہیں، وہی ہم آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ اچھا، اب آخر میں اس دعا کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور تمام زمینی و آسمانی آفات و بلیات سے محفوظ رکھے۔ اس آپ سے یہ آخر میں گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل حکیم شہباز ہربل ٹی وی کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور اس کو دوسرے دوستوں تک بھی متعارف کرائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔